बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे इस बेल आइकन को भी हल्का सा प्रेस कर दें ताकि हमारी पहुंच आप तक आसानी से होती रहे और हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो आप तक पहुंचता रहे। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत अहम वीडियो है। इसका जो मौजू है वो ये है कि क्या अहमदियों को अपने गैर मुस्लिम अक़लियत करार देने के पार्लियामेंट के फैसले को तस्लीम कर लेना चाहिए। ये आज का मौजू है। मुख्तलिफ हलकों की जानिब से इस बात का इजहार किया जाता है कि जमात अहमदिया को 1974 में पाकिस्तान की कौमी असम्बली की तरफ से गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिए जाने के फैसले को तस्लीम कर लेना चाहिए, क्योंकि ये एक जमहूरी फैसला था जिसमें मुल्क भर के नुमाइंदों ने बहसो तमहीज के बाद और जमात अहमदिया के नुमाइंदा वफ्द को अपना मौक़िफ़ तफसील से बयान करने का मौका देने के बाद यह फैसला किया था। नाज़रीन, अगर जमहूरी तर्ज़ अमल और जमहूरी हुकूमत को सामने रखा जाए, इस मुतालबे में बड़ा वजन दिखाई देता है। यही वजह थी कि जब 1984 में डिक्टेटर ज़ियाउल हक ने बदनामे ज़माना ऑर्डिनेंस के नतीजे में, जिसमें अहमदियों के आज़ादी ज़मीर और आज़ादी मजहब के तमाम हुकूक गस्ब कर लिए थे, उस वक्त हजरत इमाम जमात को हिजरत करना पड़ी। तो लंदन में बीबीसी के नुमाइंदे ने बतौर खास यही सवाल किया था। उसने पूछा था कि मिर्जा साहब, आपकी जमात पर यह इल्जाम लगाया जाता है कि आप एक अवामी और जमहूरी फैसले को तस्लीम नहीं करते। तो इसके जवाब में हजरत इमाम जमात अहमदिया ने फरमाया था कि अगर मजहब के अंदर अवामी, जमहूरी और अक्सरियत का फैसला तस्लीम कर लिया जाए तो दुनिया के हर नबी अपने दावे में झूठा साबित हो जाएगा, क्योंकि उस वक्त की अक्सरियत ने उसके खिलाफ फैसला दिया। मज़हब की तारीख उठाकर देखें तो यह बात हर्फ बहर्फ दुरुस्त नजर आएगी आपको। हर दौर में अंबिया के मुखालिफिन इज्तिमाई तौर पर हर नबी और उस पर ईमान लाने वाली अक़लियत के खिलाफ इकट्ठे हुए और उसके खिलाफ फैसले करते रहे। क्या कभी किसी नबी या उसकी जमात ने ऐसे जमहूरी फैसले को तस्लीम किया? सवाल है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी जमात बनी इसराइल पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े गए और जाबर बादशाह फिरौन के सामने सर झुकाने पर मजबूर किया गया। तो क्या यह फैसला तस्लीम कर लिया गया था? यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ पहला तो उसकी अदालत से सलीब दिए जाने का हुक्मनामा हासिल किया और आखिरकार उन्हें सलीब पर लटका दिया गया। तो क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों के खौफ से अपने ईमान का सौदा कर लिया था? यह भी एक जमहूरी और अदालती फैसला था, क्योंकि तमाम यहूदी उलमा ने इकट्ठे होकर मुत्तफिक का फैसला सुनाया था कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी जमात को काफिर और वाजिबुल कत्ल समझते हैं। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कुफार मक्का ने अपनी पार्लियामेंट दारुल नदवा में करारदाद पेश की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए। यह करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर की गई थी और तारीखी हवालों से यह बात साबित है कि यह करारदाद 7 सितंबर को पास की गई थी। क्या हजरत अक़दस और मुसलमानों ने इस अवामी और जमहूरी फैसले को तस्लीम किया? यह बात हर शख्स के दिल से तस्लीम करता है। इस बात को हर शख्स दिल से तस्लीम करता है कि ईमान और अकीदे का मामला इंतहाई जाती नौयत का होता है और यह बंदे और परवरदिगार के दरमियान एक ताल्लुक का नाम है जिसमें किसी दूसरे की कोई रसाई नहीं, किसी हुकूमत या रियासत को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो किसी के मजहब
اور عقیدے کا فیصلہ کریں۔ لیکن جب احمدیوں کی بات ہوتی ہے تو عوامی، جمہوری اور اکثریتی فیصلے کو مسلط کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ انتہائی نامعقول اور ظالمانہ طرز عمل ہے۔ جہاں تک جماعت احمدیہ کا تعلق ہے، جماعت ایسی ہر سوچ اور ہر کوشش کی مخالف ہے، خواہ وہ کسی بھی طبقے کے خلاف کی جائے۔ میں اہل تشیع سے پوچھتا ہوں کہ مستقبل میں اگر کبھی سنی اکثریت کی پارلیمنٹ تمہیں غیر مسلم اقلیت قرار دے دے تو کیا اسے تسلیم کر لیں گے آپ؟ اگر دیوبندیوں کو ان کے پیر و مرشد مولانا محمد قاسم نانوتوی کی کتاب تحذیر الناس کی اس تحریر پر کہ اگر بعد زمانہ نبوی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نبی پیدا ہو تو بھی خاتمیت محمدی میں کچھ فرق نہیں پڑے گا، پارلیمنٹ پاکستان انہیں اگر غیر مسلم اقلیت قرار دے دے تو کیا یہ فیصلہ وہ تسلیم کر لیں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے۔ جماعت احمدیہ سے اس فیصلے کو جمہوری اور اکثریتی فیصلہ سمجھ کر تسلیم کرنے کا مطالبہ کرنے والے یاد رکھیں کہ پاکستان کی پارلیمنٹ تو ایک طرف اگر ساری دنیا کی اسمبلیاں بھی اور اقوام متحدہ بھی احمدیوں کو غیر مسلم قرار دے دے تب بھی ایسے کسی فیصلے کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی دھمکی اور کوئی لالچ مسیح محمدی کے غلاموں کو اسلام اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے باہر نہیں نکال سکتے۔ ایمان اور عقیدے کا معاملہ دل سے ہے اور خدا کے علاوہ کوئی دلوں کے راز نہیں جان سکتا۔ بنیادی طور پر معاملہ کچھ اور ہے۔ اگر احمدی اقلیت ہیں اور پاکستان کی آبادی میں آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں تو پھر اکثریت ہم سے اتنی خوفزدہ کیوں ہے؟ کیوں اس قدر ظلم و ستم کیا جا رہا؟ جب یہ نام نہاد علماء جن کا اصل مکروہ چہرہ حالیہ دنوں میں پاکستان کی عوام اچھی طرح دیکھ چکی ہے، جماعت احمدیہ کا علمی سطح پر مقابلہ نہیں کر سکتے تو کبھی عدالتوں کی طرف دوڑتے ہیں اور کبھی پارلیمنٹ کو اپنا خدا سمجھنے لگتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ انہیں اپنی شکست واضح طور پر سامنے دیوار پر رکھی نظر آ چکی ہے۔ انہیں پتا ہے کہ یہ بظاہر چھوٹی سی اقلیت اپنے اندر غالب آنے کی عظیم طاقت رکھتی ہے۔ 125 سال سے لا حاصل جدوجہد، ظلم و ستم، جبر و استبداد، گالی گلوچ، عدالتی اور حکومتی پشت پناہی اور اسمبلی کی قراردادیں بھی حق و صداقت کا راستہ روکنے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ قطعی اور یقینی شکست ان کا مقدر بن چکی ہے۔ حمزہ علی عباسی نے احمدیوں کے معاشرتی اور انسانی حقوق کے بارے میں صرف ایک سوال کیا اٹھایا کہ مولویوں کا یہ شکست خوردہ گروہ مذہب کی آڑ میں اپنی دکانداری چمکانے کے لیے جان سے مارنے کی دھمکیوں پر اتر آیا۔ یہ سب کاروباری لوگ ہیں جو موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنی علمی شکست اور خفت کا بدلہ چکانے کے لیے میدان میں کود پڑتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، جہاں تک احمدیوں کا تعلق ہے، احمدیوں کو اپنے ایمان کے لیے کسی مولوی، کسی مفتی، کسی عدالت، کسی جج یا کسی پارلیمنٹ کے کسی فیصلے کی کوئی ضرورت نہیں۔ قیامت کے روز ہمارے مسلمان ہونے کی گواہی حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دینی ہے، کسی ایمان فروش اور ضمیر فروش مولوی نے نہیں دینی۔ ہر ایک پہ لگا دیتا ہے تو کفر کے فتوے، ہر ایک پہ لگا دیتا ہے تو کفر کے فتوے، اسلام تیرے باپ کی جاگیر نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کو اگر ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگے، پسند آئے، اسے لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، جتنا ہو سکے آپ اپنے حصے کا کردار ادا کریں، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنے تمام حلقوں میں جہاں تک پہنچ سکتی ہے اس کو پہنچائیں۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔